बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे साथी सेनेटर फलक नासिर अली साहिबा, हमारे सारे सीनियर मेंबर्स बार के, ILF के सेक्रेटरी जनरल मुअज़्ज़म भट्ट साहब, अदील भट्ट साहब और ये हमारे सारे जो इस वक्त सामने लोग खड़े हैं, ये सिर्फ ये सबूत आपको दे रहे हैं कि हम पाकिस्तान के और उसके सच्चे बेटे इमरान खान के वफ़ादार हैं। कोई भी बंदा इस वक्त पाकिस्तान में जो अपनी जान छुड़ाना चाहता है, या तो मुल्क छोड़ के जा रहा है और या खामोशी में जा रहा है। हाल ही में पता चला कि किसी बंदे ने कोई वीडियो की है, कोई फारिग से हैं कि जी फ़लाने फ़लाने जो हैं खान के साथ नहीं है, फ़लाने फ़लाने उनके साथ हैं। मैंने उस दिन एक ऑब्जर्वेशन की कि ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि मुज़ाकरात में PTI सीरियस नहीं है। तो मुझे तो समझ नहीं आती कि जब PTI के सारे MNAs यहाँ हाई कोर्ट में घूम रहे होते हैं तो आपने मुज़ाकरात करने किससे हैं? ये इनका एक पुराना तरीका है कि जी प्रेशर भी दबाए रखो, लोगों को भी डराए रखो, केसेस पे केसेस करो ताकि ये हमें कोई ना कोई NRO दे दें। NRO इनको मिलना है नहीं। जितना मैं इमरान खान साहब को जाती हूँ, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को, उन्होंने ना डील करनी है ना ढील करनी है, ना पहले की थी ना आज करेंगे। गेम सारी इस वक्त पाकिस्तान की है। गेम सारी ये है कि बाइडन के जाने में 3-4 दिन रह गए हैं और किसी न किसी तरीके से हमारे जितने भी ममालिक है, हमारे पड़ोसी हैं, उनसे कोई ना कोई जंग छिड़ जाए, ख़ासकर हमारी जो मगरबी बॉर्डर्स हैं। अब हमारे जो मगरबी बॉर्डर्स हैं, चाहे वो बलूचिस्तान है, चाहे वो खैबर पख्तूनख्वा है, खून की होली हमारे साथ खेली जा रही है 77 साल से। डरते हम किसी से नहीं हैं, सजदा हम एक अल्लाह को करते हैं। अब ये एक ना एक केस, अभी जज साहब एक लाइटर मोमेंट में कह रहे थे कि चाहिए था कि आज KP की और नेशनल असेंबली यहाँ पे कर रहे थे, सारे MNAs यहाँ घूम रहे, अपनी बेलें मांग रहे हैं। मैंने पहले भी ये कहा था, हम पे दहशत गर्दी के पर्चे कटते हैं और जो इस वक्त पाकिस्तान में दहशत गर्द खुला घूम रहा है उसको कोई पूछता भी नहीं है। CM अली अमीन साहब ने एक जरगा बुलाया था, कबायली जरगा, PTI का नहीं था, और कबाइल ने ये शिकायत की सर कि हमारे इलाकों में FIR भी नहीं कट रही है और जो लोग मुहाफिज हैं वहाँ पे वो तो पूछने को तैयार नहीं है, सीधा सीधा गोली लग रही है बच्चों को, दहशतगर्द उनको गोली मार रहे हैं और उन पे पर्चा नहीं कटता। ATC का ऊपर से ऑर्डर आया कि उन पे एंटी टेररिस्ट का पर्चा नहीं कटना। अब हम सेनेटर फलक नासिर साहिबा जेल जा चुकी है, मैं जेल जा चुकी हूँ, अली मोहम्मद साहब, शेर अफजल साहब, ये क्या नाम है, शहरयार अफरीदी, उसके साथ तो जो किया था सबको पता है। इसी तरह हमारे एक भाई शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कल वापस आए हैं, झंग के हैं, अमीर सुल्तान साहब। उनकी कहानियाँ अगर हम आपको बताएं, लिटरली लोगों की खाले उधेड़ी हैं और फिर भी लोग इस इमरान खान के साथ खड़े हैं। पानी, गैस, बिजली तो अभी भी नहीं है पाकिस्तान में, ना हमारे सूबे में है, वो तो फेडरेशन ने सारा बंद कर दिया है। इमरान खान के साथ सारी कौम इसलिए खड़ी है क्योंकि वो वाहिद बंदा है जो पाकिस्तान की बात करता है और उसका क्या हमें रिवॉर्ड मिलता है? एंटी टेरर का पर्चा, साइबर क्राइम का पर्चा। कल एक 17 वोटों वाली झूठी कह रही थी कि जी मुझे तो डेथ सेल में रखा गया। खुदा का वास्ता है, हम लोग जो जेलों से क्या आए हमसे पूछे कि डेथ सेल क्या होता है। और जो ये 17 वोटों वाली कहाँ थी, इसका कमरा कितना बड़ा था, इसके मुशक्कती 5 थे, इसका अपना किचन था, अपना बाथरूम था, और जो मुशक्कती बेचारे उस कोर्टयार्ड में रहते थे उनके दरवाजे बंद कर दिए गए थे। वहाँ पे कूलर लगे होते हैं, इस सख्त गर्मी में उनके दरवाजे बंद कर दिए कि जी मोहतरमा को गर्मी ना लग जाए आप लोगों की वजह से। तो माशाल्लाह झूठ लेने का तुम लोगों ने डिग्री भी ली हुई है, सर्टिफिकेट भी लिया हुआ है, लेकिन इस वक्त हमारा एक फोकस है, वो है प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, उसकी ज़िंदगी, उसकी सलामती, क्योंकि उसकी सलामती और उसकी ज़िंदगी से पाकिस्तान की बका जुड़ी हुई है। हम पे 10 पर्चे और करने करे, हमें परवाह नहीं है। जिस तरह मुअज़्ज़म भट्ट साहब ने कहा, ये लॉ फेयर है, लॉ फेयर, और इतनी अकल तो है नहीं है, तो बाहर से इनको पर्चे लिखे हुए आते हैं ना, पर्ची सरकार है तो पढ़ पढ़ के करते हैं, अच्छा अब ये करो, अब ये करो, अब ये करो। पूरा डिपार्टमेंट ऊपर से नीचे हो गया है, वो कला पे वो कला हायर किए जाते हैं, ऐसे केसेस बनाए जाते हैं जिसकी कोई अकल नहीं, कोई तुक नहीं। जो अलकादिर केस, ये मेरी आखिरी बात है इस मामले पे, फिर आप सवाल पूछ लीजिएगा। अलकादिर ट्रस्ट केस जो है, माशाल्लाह 2022 से लेके पहले PDM पार्ट 1, फिर ये अंडरटेकर हुकूमत और ये PDM पार्ट 2, 12 अरब रुपए सूद ले चुके हैं सुप्रीम कोर्ट से। ये हुकूमत ने लिया, इमरान खान ने नहीं लिया, और केस इमरान खान पे किया तो शहबाज शरीफ पे करो, जरदारी पे करो, इन दूसरों पे करो, इंटरिम वालों पे करो। अगर ये पैसे सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में नहीं थे तो फिर ये सूद कहाँ से ले रहे हैं? हमें ये समझाएं। हमें नहीं पता कि कल खान साहब के हक में फैसला आ रहा है, खान साहब के खिलाफ फैसला आ रहा है,
لیکن اتنا ہمیں پتہ ہے کہ ہم ہر چیز کے لیے تیار ہیں. انہوں نے تو خان صاحب پہ 200 سے زائد FIRs کی ہوئی ہیں, 10 اور کیس کھولیں گے پھر بھی عمران خان کے ساتھ کھڑے رہیں گے, 10 پرچے ہم پہ کٹیں گے پھر بھی کھڑے رہیں گے, کوئی بھی اس کو کچھ نہیں کہہ سکتا. اور اتنا میں آپ کو بتا دوں کہ اس وقت جو عمران خان کا دشمن ہے وہ پاکستان کا عدو مبین ہے, کھلا دشمن ہے. آپ سمجھ جائیں جو عمران خان کو نقصان دے گا وہ پاکستان کا نہیں ہے. پاکستان زندہ باد. میڈم یہ بتائیے کہ مذاکرات ہو رہے ہیں تو مذاکرات میں آپ کے دو ایجنڈا ہیں, مطلب ایک عمران خان اور کارکنان کی رہائی اور دوسرا جو ہے وہ 9 مئی 26 نومبر جوڈیشل کمیشن کا. لیکن آپ اپنی ایک بڑی مینڈیٹ سے جو ہے وہ پیچھے ہٹ رہے ہیں. جو آپ کا الیکشن میں 8 فروری کو مینڈیٹ تھا اس سے آپ پیچھے ہٹ رہے ہیں, مطلب اس کا مطالبہ نہیں کر رہے ہیں. یہی اس سوال سے دیکھیں فارم 47 اور 45 کی تو حکومت آپ کے سامنے ہے. جو لوگ قرآن پہ آئین پہ جھوٹی قسم کھا کے کوئی منسٹر بن گیا, کوئی PM بن گیا, ایک دوسرے کو شیروانیاں پہنا دی, ان سے فی الحال ہم فالتو بحث نہیں کر رہے. ہمیں اس وقت وطن کی آزادی چاہیے. وطن بنتا ہے لوگوں سے, ریاست ہوتی ہے پاکستان کی عوام جو ٹیکس دیتے ہیں. ریاست کوئی بلڈنگ نہیں ہوتی ہے, ریاست کوئی گاڑی نہیں ہوتی, کوئی عہدہ نہیں ہوتا. ریاست عوام پاکستان ہے جن کے ٹیکس سے, آپ کے ٹیکس سے, ان کے ٹیکس سے یہ ملک چلتا ہے, یہ وطن چلتا ہے. جو ہم نے 2 چیزیں مانگی ہے پاکستان کے لیے مانگی ہے, ایک کہ جتنے بے گناہ جیلوں میں ہیں چھوڑے ان کو, اور دوسرا جو 9 مئی کو اور 26 نومبر کو خون کی ہولی آپ نے کھیلی ہے, ابھینندن اور کلبھشن پہ تو گولیاں نہیں چلائی اور نہتے پاکستانیوں پہ چلائی ہیں. کس نے آپ کو اجازت دی؟ آئین نے دیے, قرآن نے دیے, قانون نے دیے. ہم نے وہی 2 چیزیں مانگی جو پاکستان کے لیے ضروری ہے. ہم نے تو خان صاحب کی رہائی کی بھی بات نہیں کی, اور خان خود کہتا ہے کہ میں تبھی جیل سے جاؤں گا جب میرے ورکر نکلیں گے. کتنی دفعہ ان کو آفر ہوئی ہے کہ آپ اڈیالہ سے جائے, بنی گالا, زمان پاک, پشاور چلے جائیں. کیوں جائے وہ؟ یہ جو پاگل پان انہوں نے سٹارٹ کیا ہوا ہے, یہ گیمز کھیل رہے ہیں. گیم کھیلنے کا وقت گزر چکا ہے. پاکستان خدا نہ خواستہ مالی طور پہ ڈوبنے والا ہے. ان سے کہیں کہ ہوش کے ناخن لیں, 2-3 اللہ کرے لوگوں میں کوئی پڑھا لکھا ہو اور ان کو سمجھ آ جائے کہ بات عمران خان کی نہیں ہے, بات پاکستان کی ہے. اس کے ساتھ ایک ہی کوشچن اور ہے. جوڈیشل کمیشن کا آپ ادھر مطالبہ کر رہے ہیں, لیکن خیبر پختونخوا میں جو جوڈیشل کمیشن کا معاملہ تھا 9 مئی کا, وہ سب خانے کے نظر ہو گیا ہے. مطلب صوبائی حکومت نے 2 دفعہ یہاں پہ درخواستیں دی اور انہوں نے جو ہے نا پھر اس کے ساتھ رابطہ کیا اور لیٹر لکھے گئے ہیں, لیکن وہ چیز سب خانے کی نظر ہو گئی ہے یہاں پہ. دیکھیں سرخانے کی نظر تو اللہ بخشے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ, لیاقت علی خان اور فاطمہ جناح بھی ہو گئے. وہ بھی تو یہی لوگ تھے نا. آپ جب پاکستان کے بانی کو شہید کر سکتے ہیں, مادر ملت کو شہید کر سکتے ہیں, لیاقت علی خان کو شہید کر سکتے ہیں, تو ایک جوڈیشل کمیشن کو شہید کرنا سرد خانے میں رکھنا کون سی بڑی بات ہے؟ بائی دا وے ہمارے یہاں پہ مطلب آپ لوگ کی حکومت ہے تو یہاں پہ کمیشن بن سکتی ہے. جی بالکل کمیشن بن سکتی ہے, بالکل بن سکتی ہے. لیکن یہ جو ہمارے اس وقت پمز میں اور پولی کلینک میں 3 لاشیں پڑی ہوئی ہیں ایک ڈبے میں, وہ بھی تو سرد خانہ ہی ہے نا. ہم پہلے اس کا نہ پوچھیں. آئی ایگری ود یو, آپ بات ٹھیک کہہ رہے ہیں, لیکن ہم پہلے کس چیز کو دیکھیں؟ یہ جو مائر ہو رہی ہیں, جو بیوائیں ہو گئی ہیں, ان کے لیے ہم بات نہ کریں. بات آپ کی صحیح ہے آن پرنسپل, لیکن پرائیورٹی کو بھی دیکھنا ہوگا نا.